جو بیکا کا معاہدہ کیا ہے ہندوستان نے امریکہ کے ساتھ، اس سے وہ بے شمار فائدہ اٹھا رہے ہیں، کیونکہ وہ جیو اسپیشل انفارمیشن ان کو پل پل کی خبر ملتی ہے کہ کون کتنے فاصلے پر، ایک آدمی بھی موو کر رہا ہو تو اس کا وہ پتہ چلتا ہے۔ پاکستان یہ افورڈ نہیں کر سکتا کہ دونوں طرف سے اس قسم کے حملے اس کے اوپر ہوتے رہے۔ ہمارے اپنے کوئی ملک سے تعلق رکھنے والے بہت سے تجزیہ کار جو ہیں وہ ریاست کو کہتے ہیں کہ جی ذمہ دار ہے، اس کی وجہ سے جو ہے یہ سلسلہ ہو رہا ہے، ریاست کے اوپر اور ریاستی اداروں پہ الزام لگ رہا ہے۔ नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। ए वेरी वार्म वेलकम टू हिंदुस्तान स्पेशल। पाकिस्तान भारत की इंटेलिजेंस से आजकल बहुत प्रभावित है और भारत अमेरिका के बीच हुए बैका समझौते का असर अब दुश्मन को दिखना शुरू हो गया है। आज की वीडियो में पाकिस्तानी मीडिया ये बता रहा है कि ये समझौता हमारे लिए बहुत खतरनाक साबित हो रहा है। नईम खालिद लोदी ने आज की वीडियो में ये बताया है कि दुश्मन ने अपने आप को इतना ऑर्गेनाइज किया हुआ है कि हम सपने में भी नहीं सोच सकते। पाकिस्तानी मीडिया ये कबूल कर रहा है कि दुश्मन अब बहुत एडवांस हो चुका है और हम वही टेक्नोलॉजी के साथ ज़मीन में धंसे जा रहे हैं। आज की वीडियो में आमिर ज़िया और उसके पैनल ने और क्या कहा, तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो की तरफ चलते हैं। थैंक यू वेरी मच। इसी तरह हालिया महीनों में दहशतगर्दी के वाक़यात में इजाफा देखने में आया, जिसमें पाकिस्तानी सिक्योरिटी के कई जवान और अफसरान जो हैं वो शहीद हुए। उलमा बिना तखसीस मसलक या फ़िरक़ों कहते हैं ना फ़िरक़े के जो हैं दहशतगर्दी का निशाना बने। इस वाक़े पर जिस तरह का जज्बाती रद्दअमल सामने आया है वो बिल्कुल फितरी है, लेकिन दहशतगर्दी के अफरीद का मुकाबला जो है वो सिर्फ जज्बात से, मज़म्मती करारदादों और नालों नफरी से नहीं हो सकता। इसके लिए जहाँ एक तरफ ठोस हुकूमती इक़दामात की ज़रूरत है, वहीं बयानिए की लड़ाई में इस चैलेंज को दुरुस्त तनाज़ुर में देखने की भी बहुत ज़रूरत है कि मसला आखिर है क्या। पाकिस्तान के खिलाफ बैरून मुल्क से होने वाली साजिशें जारी हैं। आज के प्रोग्राम में बात होगी दहशतगर्दी की बढ़ती लहर, मसले की नौयत और उसके मुमकिना तदारुक पर। क्या हुआ, क्या हम सुस्त पड़ गए इस लड़ाई के अंदर, हमारी तवज्जो जो है किसी और तरफ हो गई, या जो दुश्मन है उसने अपनी हिकमत अमली बदल दी, उसने अपना तरीक़ा वारदात को तब्दील कर दिया। जी नॉर्मली आप देखें कि जहाँ पर पहले आपको जख्म लगा हो उसी के ऊपर अगर चोट लगाई है तो तकलीफ ज़्यादा होती है, तो उस लिहाज से इसको उस तनाज़र में देखना चाहिए। जहाँ तक तो ये सेक्टेरियनिज़म का ताल्लुक है, आपको पता है काफ़ी अर्सा पहले जब एक मैदान जंग पाकिस्तान को बनाया हुआ था ईरान और सऊदी अरब ने, उस पर बड़ी हद तक काबू पा लिया गया। वो उस किस्म की जो है ना मामलात नहीं है, पर इसको रंग वही दिया जाता है ताकि आपस में कशीदगी पैदा की जाए, और जो करते हैं वो हमें अच्छी तरह मालूम है। लेकिन ये बात ये है कि जो आपने दो फैक्टर्स कहे हैं दोनों ही मौजूद हैं। दुश्मन ज़्यादा फाल इसलिए हुआ है कि एक तो उन्होंने अपने आप को ऑर्गेनाइज किया है, एक प्लेटफॉर्म उनको दिलवार साहब ज़रा रॉ की मदद है, एनडीएस की मदद है, और कुछ और भी हो सकते हैं। पाकिस्तान ये अफोर्ड नहीं कर सकता कि दोनों तरफ से इस किस्म के हमले उसके ऊपर होते रहे। मेरा ख्याल पाकिस्तान को चाहिए कि जो जंग की नौयत है उसको समझे और उसके मुताबिक अपनी जारहाना रवैया अपना। मोदी साहब, अब माजी में भी देखा कि जब भी वाक़यात होते हैं तो हमारे मतलब टॉप गवर्नमेंट ऑफिशियल्स जाते हैं, आर्मी चीफ भी गए, लेकिन इक़दामात जो उसके बाद होते हैं, फॉलो थ्रू जो करना होता है, क्या नाकाफ़ी रहते हैं, या उस वक्त जो है उस वक्त के चैलेंज को निमट लिया और उसके बाद जो है आपकी जो है निगाहें बॉल से हट गई और दोबारा जैसे कि भी रीग्रुप हो गए, क्या झोल कहाँ रह गया? ये एक तो एक सर्ज होती है रिएक्शन की जो फौरी तौर पे जब कोई इवेंट होता है उसके बाद होती है, उसके बाद थोड़ा सा वो प्लेटो आ जाता है, फ्लैटन होता है। इसमें तो कोई शक नहीं है कि ह्यूमन साइकोलॉजी है, लेकिन अलर्ट रहने की जरूरत है। इसमें जब तक आप हाई टेक इस्तेमाल नहीं करेंगे, और साथ ही मैं ये बता दूं कि जो बीका का मुआहदा किया है हिंदुस्तान ने अमेरिका के साथ, उससे वो बेशुमार फायदा उठा रहे हैं, क्योंकि वो जियो स्पेशल इंफॉर्मेशन उनको पल पल की खबर मिलती है कि कौन कितने फासले पर, एक आदमी भी मूव कर रहा हो तो उसका वो पता चलता है। तो हमें भी इसी किस्म की टेक्नोलॉजी हासिल करने की जरूरत है, हम चाइना से कर सकते हैं, और ताकि इतने बड़े एरिया का जो सर्वेलेंस हम सही कर। हमारे अपने कोई मुल्क से ताल्लुक़ रखने वाले बहुत से तज्जिया कार जो हैं वो रियासत को कहते हैं कि जी ज़िम्मेदार है, उसकी वजह से जो है ये सिलसिला हो रहा है। तो ये जो हम देखते हैं कि जो ख्यालात की जंग में एक आपको एक नज़र आता है, एक पोलराइजेशन नज़र आती है, और आप सोशल मीडिया उठा के देखें वो लगता है कि जी मतलब हालांकि पाकिस्तान की रियासती पॉलिसी नहीं है इस तरह की अपनी माइनॉरिटीज़ के लिए, चाहे वो मतलब मजहबी माइनॉरिटीज़ हों चाहे एथनिक हों, ये किस इस चीज़ को किस पैराए में देखते हैं आप? इसमें मेरा ख्याल है कि दो तीन बातें अगर हमारे बहन भाई इस पर गौर करें, फिर खुद हमें भी मालूम है कि वो अजीत दोवल की बात कर रहे थे कि उसके एक डॉक्ट्रिन है जो इधर चल रही है।
میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو یہ بات ہو رہی ہے بڑے پیمانے میں، اس میں ریاست کی ذمہ داری تو بنتی ہے، اس میں تو کوئی شک و شبہ کی گنجائش نہیں ہے، لیکن جب ریاست انڈر پریشر ہو ایسے واقعات کی وجہ سے اور پھر اپنے لوگ بھی اس کے اوپر پریشر ڈالنا شروع کر دیں، یہ ایسے ہی ہے کہ جیسے رنگ میں آپ کا پہلوان بھی اترا ہوا ہے، کوئی اور پہلوان بھی اترا ہوا ہے، تو جب اس کو کوئی ایک موقع پڑ جائے اور وہ تھوڑا سا لڑکھڑائے تو آپ بھی اسی کو ہوٹ کرنا شروع کر دیں جو آپ ہی کا پہلوان ہے، جو آپ ہی کا باکسر ہے۔ تو آپ نے یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ ریاست کے جو ادارے ہیں، جو یہ سارے آپ کو معلوم ہی ہے آپ نے درست کہا کہ ذمہ داری یقیناً ریاستی اداروں کی، لیکن یہاں تو ریاست کے اوپر اور ریاستی اداروں پہ الزام لگ رہا ہے۔ جی آپ دیکھیں کہ چند دن پہلے ہی جو ایف سی کے اہلکار شہید ہوئے ہیں وہ اسی علاقے میں اس کے نزدیک، اور شاید انہی کی حفاظت کے لیے مامور ہوں گے، جس کی وجہ سے ان کو کرنا پڑا۔ لیکن یہ جو جیسے فار ایگزامپل اگر ایران اپنے نان سٹیٹ ایکٹرز کے لیے یہاں سے لوگوں کو ریکروٹ کر رہا تھا اور ایسی خبریں آ رہی تھیں، اور یہ جو آنا جانا لگا رہتا ہے اور یہ سب، اس میں ریاست کی ذمہ داری تو ہے نا، لیکن اصل بات یہ ہے کہ جب ریاست اپنی ذمہ داریوں میں سے 9 میں کامیاب ہو جائے، مثال کے طور پہ 9 فوائل کر دیں آپ، جو ان کے جو بھی منصوبے تھے، ایک اگر کسی وجہ سے ہو جائے تو اس میں آپ بھی ریاستی کو اگر اس پر ہی پریشر ڈالنا شروع کر دیں تو وہ پر اور وہ مطلب ان کی ایفیشنسی ڈاؤن ہی ہوگی، بہتر کیا ہوگی۔ آپ کو اپنی ریاست کو انکریج کرنا ہوتا ہے کہ آپ نے بڑے اچھے کام کیے، آپ مہربانی کر کے تھوڑا اور امپروو کریں، جیسے میں تعاون کرنا ہوتا ہے، اور تعاون کرنا بڑا ضروری ہے۔ آپ ٹیکنالوجی کا استعمال کریں، آپ تھوڑا سا ان چیزوں کا خیال رکھیں، آپ اپنا بڑھائیں استعداد کو، یہ باتیں تو ہو سکتی ہیں، لیکن یہ کہنا کہ آپ خود اس میں ملوث ہیں اور آپ کی وجہ سے یہ ہو رہا ہے اور آپ ہی ہیں جو یہ کرواتے ہیں، جس قسم کے بیانیے ہمارے سننے میں، یہ بہت تکلیف دہ بات ہماری طرف سے جو کوتاہی ہے۔ دیکھیں بات یہ ہے، ایک تو ہمیں پتہ ہے، جیسے میں کہتا کہ جہاں زخم لگا ہوا ہے اس کے اوپر نرم پٹی کے علاوہ اس کی حفاظت کی ضرورت ہوتی ہے، زیادہ فعال حفاظت کی ضرورت ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ میرا خیال ہے کہ ہماری حکمت عملی کو بھی ذرا ریویو کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ میں ابھی فوجی نقطہ نگاہ سے کہہ رہا ہوں کہ یہ جو لو انٹینسٹی کانفلکٹ ہوتی ہے، اس قسم کے جو جنگ ہوتی ہے، اس کے اندر آپ صرف دفاعی رویہ اختیار کیے رکھیں گے، کتنے اسکولوں کو بچائیں گے، کتنی مسجدوں کو بچائیں گے، کتنے آپ کمیونٹیز کو بچائیں گے، یہ تقریباً ناممکن ہوتا ہے۔ آلدو آپ نے دیکھا ہوگا کہ بہت سارے یہ فوائل کر دیے جاتے ہیں، ان کو ناکامیاب کر دیا جاتا ہے، لیکن پھر بھی کوئی نہ کوئی اکا دکا واقعہ ہو جاتا ہے۔ آپ کو اس کی جڑ تک پہنچنا ہوگا، جو منبع ہے اس کو ہٹ کرنا ہوگا، اس کے ہمارا حق ہے، اور میرا خیال ہے کہ یہ جب تک ہم حکمت عملی اگریسو نہیں اپنائیں گے، یہ اس قسم کے معاملات ہوتے رہیں گے۔ ایک بات میں کرنا چاہوں گا، ہے تھوڑی سی سینسٹیو، لیکن میرا خیال ہے کہ وہ کرنی چاہیے، اور علماء کو چاہیے تھا کہ دیکھیں ہر مسلک کے عالم موجود ہیں ہمارے ملک میں، وہ یہ بات ضرور ابھی تک کسی نے نہیں کی کہ اسلام کی روح سے اپنے شہیدوں کی لاشوں کو رکھے رکھنا اتنے دنوں تک، یہ کس حد تک اسلامی ہے۔ یہ کسی نے بات نہیں کی، اس لیے کہ ذرا سینسٹیو معاملہ ہے، ادھر سے ذرا ان کے وہ جذبات برانگیزتا ہے۔ میرے خیال کسی عالم کو یہ بات اٹھانی تو چاہیے تھی بھائی۔